बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिलाल हैदर चट्टा के साथ। आज की हम इश्यूज़ पर बात करें और एसईओ कॉन्फ्रेंस में आज शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने बड़ी मुदल्लल और मुफस्सल गुफ्तगू की और बड़े दलाइल दिए और बताया कि पाकिस्तान को किन किन मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, पाकिस्तान में कितनी गुर्बत है और पाकिस्तान के अंदर हालात किस कदर ख़राब है। बड़े दलाइल के साथ शहबाज शरीफ साहब ने जो है वो तमाम तर बातें की हैं और इन बातों के अंदर जो तमाम 11 ममालिक के लीडर्स मौजूद थे, जिसमें इंडिया, रशिया और बाकी भी बहुत से ममालिक, जिन सब के लीडर्स यहाँ मौजूद थे, और इंडिया की जानिब से आने वाले जयशंकर साहब, उन्होंने भी पाकिस्तान के साथ एक बाहमी दोस्ती बढ़ाने के अंदर उस हवाले से भी गुफ्तगू के अंदर काफ़ी पेशरफ्त की और ऐसा लगता है जिस तरह पाक भारत ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन हम अगर देखें, इससे कबल जो हुकूमत थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, उस हुकूमत के दौरान कश्मीर के ऊपर आर्टिकल 370 जब लगाया गया और आर्टिकल 370 के थ्रू वहाँ पे नाजायज़ जो कब्ज़ा था भारत का, उसको कम्प्लीटली कानूनी तौर पे टेक ओवर कर लिया गया। आज हम देख रहे हैं कि अभी वहाँ पे श्रीनगर के अंदर बनने वाला उनके चीफ मिनिस्टर, और उसको एक सूबा डिक्लेयर करने के बाद भारत ने उस पर अपना पूरा कंट्रोल ले लिया है। और पिछली हुकूमत का ये मौक़िफ़ था कि जब तक भारत इस आर्टिकल 370 के गैर मुनसिफाना फैसले को वापस रिवर्ट नहीं करता, तब तक भारत के साथ किसी किस्म के कोई ताल्लुकात नहीं रहेंगे। और इस पर पाकिस्तानी हुकूमत ने भारत के साथ तमाम तर ताल्लुकात मौखर कर दिए थे। अब आके ये हुकूमत इस एससीओ कॉन्फ्रेंस के अंदर जयशंकर को बुलाना, भारतीय बहुत से जर्नलिस्ट को बुला लेना है तो खुश आइंद, लेकिन इसमें ज़रा सोचिए कि वो कश्मीर की जो बात थी और जो कश्मीर के ऊपर जो स्टैंड था, वो कहाँ गया। इस हुकूमत के जयशंकर साहब के आने से कबल, इससे पहले यही बात होती थी कि भारत के साथ हमारे तमाम तर ताल्लुकात मनसूख हैं, चूंकि आर्टिकल 370 जब तक वो रिवर्ट नहीं करते हैं, जब तक कश्मीर को खुद मुख्तार रियासत नहीं बनाया जाता। और स्पेशली जिस तरह पहले कब्जा तो भारत का चल ही रहा था, लेकिन कानूनी तौर पे वहाँ पे इंडियंस या हिंदू वहाँ पे कश्मीर में ज़मीन नहीं खरीद सकते थे, कोई प्रॉपर्टी नहीं ले सकते थे। जिस तरह हम अपनी साइड पे मौजूद आज़ाद कश्मीर के अंदर प्रॉपर्टी नहीं ले सकते हैं, वहाँ पे मलकियत नहीं ले सकते। मकबूजा कश्मीर के अंदर मलकियत अब हिंदू भी लेते हैं, भारतीय भी लेते हैं और तमाम तर लोग लेते हैं। इसके खिलाफ पाकिस्तानी हुकूमत ने एक इनिशिएटिव लिया और उन्होंने कहा था कि जब तक भारत इस चीज़ को वापस रिवर्स नहीं करता, इस फैसले को रिवर्स नहीं किया जाता, इसको कलादम करार नहीं दिया जाता, तब तक पाक भारत ताल्लुकात पे कोई पेशरफ्त नहीं होगी और ना ताल्लुकात किसी किस्म के रहेंगे, ताल्लुकात मौखर किए गए। यानी कश्मीर के हक के अंदर आवाज़ उठाई जा रही थी, जो आवाज़ अब तो बिल्कुल ही दफन हो गई, उसका जिक्र ही खत्म हो गया। चूंकि आज ये जयशंकर साहब के पाकिस्तान आने, एससीओ के अंदर पाकिस्तान के तमाम तर मामलात के ऊपर डिस्कशंस करना और मजीद इन फ्यूचर भी पाकिस्तान के ताल्लुकात और भारत के साथ बेहतरी ताल्लुकात में होने के, लेकिन इस सब के दौरान वो कश्मीर कहाँ गया, वो बात कहाँ गई, ये शायद किसी ने नहीं सोचा। लेकिन ये भी सोचने वाली बात है, पाकिस्तान को इस टाइम पे भारत के साथ अगर ट्रेड किया जाए, बहुत से फायदे मिल सकते हैं। पाक भारत के दरमियान ट्रेड होना चाहिए है, हर कोई इसके हक में है। और ट्रेड में जो आपको फ़ायदा मिलता हो, जो आपको चीज़ सस्ती वहाँ से मिले, आपको वो ज़रूर ट्रेड करनी चाहिए अपने हमसाया ममालिक से, क्योंकि हमें बड़ी आसानी है कि चंद घंटों के सफ़र के अंदर तमाम तर वो चीज़ें फ्रेश पाकिस्तान आ सकती हैं, जो हमें किसी भी और मुल्क से इंपोर्ट करनी पड़े तो हमें बहुत दूर पड़ता है और जो है मज़ीद उस पर एक्सपेंसेस आते हैं, उस पर फ्रेट ज़्यादा पड़ता है, तमाम तर चीज़ें होती हैं। बहरहाल ये जो एससीओ कॉन्फ्रेंस थी, बड़ी पाकिस्तान के लिए इम्पॉर्टेंट थी, चूंकि ये 11 ममालिक और पाकिस्तान का इस एससीओ कॉन्फ्रेंस को होस्ट करना बड़ा इम्पॉर्टेंट था। पाकिस्तान ने इस एससीओ कॉन्फ्रेंस को ज्वाइन करने और इस शंघाई जो ताउन तंजीम है, इसको ज्वाइन करने और इसके मेंबर बनने की बड़ी देर पहले 2007 से दरख्वास्त की हुई थी। ये दरख्वास्त 2009 में एक्सेप्ट होती है और 2015 में जाके जो है दरख्वास्त के ऊपर बाकायदा इस पर किया जाता है। रियासत आज़ाद साहब ने मुझे ज्वाइन किया है। थैंक यू सो मच रियासत साहब हमें ज्वाइन करने का। बड़ी मेहरबानी। रियासत साहब, एससीओ कॉन्फ्रेंस तो हो गई, मैं थोड़े से आपकी इज़हार राय चाहूंगा एससीओ कॉन्फ्रेंस पे किस तरह से देखा आपने इसको सर? जिस तरह भारतीय वजीर खारिजा का पाकिस्तान आना, तमाम तर लीडर्स का यहाँ पे आना, 11 ममालिक और इस एससीओ कॉन्फ्रेंस का होना, आई वांट योर लिटिल कमेंट्स ऑन दैट। इसमें मैं समझता हूँ कि ये हमारे मुल्क के लिए एक इतना बड़ा इवेंट हुआ है और कामयाबी के साथ हुआ है और हुकूमत ने बड़े बेहतरीन अंदाज में, मैं समझता हूँ कि वो खराजे तहसील के काबिल है कि एक इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस जो है, और इसमें मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के लिए बहुत सारी पॉजिटिव चीजें जो है ना आगे मुस्तकबिल में हमारे लिए इंशाल्लाह होंगी।
इंशाल्लाह मुस्तकबिल में। लेकिन एक बड़ा मामला था, चूंकि इससे कबल जो हुकूमत थी, पिछली जो हुकूमत थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दौर था, तो उन्होंने भारत के साथ ताल्लुकात मुनक़ता किए हुए थे। कश्मीर में आर्टिकल 370 जब लगाया गया, जब उसकी बेस के ऊपर उसको कश्मीर के राइट्स सल्ब किए गए, तो उस हुकूमत का स्टैंस था कि हम भारत के साथ कोई भी किसी किस्म के ताल्लुकात नहीं रखेंगे जब तक कि कश्मीर का मामला रिवर्स नहीं होता। तो क्या अब की हुकूमत ने इसको बेहतर समझा कि छोड़े कश्मीर की बात को और ताल्लुकात बेहतर किए जाए और अपने आप को देखना चाहिए? क्या समझते हैं सर? नहीं नहीं, कश्मीर पे तो नो कम्प्रोमाइज, वो तो हम हमेशा कहते हैं। ये चूंकि शंघाई तावन की तंजीम थी, तो इसमें तो सारे ममालिक का आना और मुल्क के अंदर होना वो एक पॉजिटिव साइन है। लेकिन ये नहीं कि ऑन दी कास्ट ऑफ कश्मीर हो, फिर तो हमें ऐसी कई जो मतलब कॉन्फ्रेंसेस हैं, हम उस पे कुर्बान करते हैं। हमारा जीना मरना उनके साथ है, हमारा दिल उनके साथ धड़कता है, उनकी तकलीफ हमारी तकलीफ है, और हम डिमांड करते हैं। ये तो हमारा वन काइंड ऑफ प्रेशर है ना कि हम उनसे सफारती तल्लुकात मुनक़ता कर देंगे, मुआशी तल्लुकात मुनक़ता कर देंगे, एज ए पड़ोसी हमारे उनके साथ तल्लुकात हम खत्म कर देंगे। उसकी रीजन ये है कि हम एट द कास्ट ऑफ कश्मीर तो ये नहीं ना कर सकते कि कश्मीर को आप छोड़ दें और हमारे साथ आप खुशगपियां लगाएं और हम एक दूसरे का शीरो शकर हो जाए। ये तो किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। कश्मीर पे नो कम्प्रोमाइज एट ऑल। और अगर साबका हुकूमत ने ऐसा किया था फॉर दी रेजोल्यूशन ऑफ दिस बिग प्रॉब्लम ऑफ कश्मीर, तो वो भी काबिल तहसीन उनका इकदाम था। उसको भी मैं समझता हूं कि उन्होंने अपने ताई एक अच्छा स्टेप लिया था। बिल्कुल ठीक सर। इस टाइम पे अब एक बड़ा मामला चल रहा है और वो है आईनी तरमीम का, और आईनी तरमीम के ऊपर काफी अरसे से, काफी देर से हम तमाम तर पार्टीज कुछ इख्तलाफात का शिकार हैं और कुछ भरपूर हिमायत के अंदर हैं कि हम ये करके रहेंगे आईनी तरमीम। इस आईनी तरमीम को इस टाइम पे हर तरफ पोजीशन क्लियर होती नजर आ रही है आईनी तरमीम के लिए। मौलाना फजलुर रहमान साहब की स्टेटमेंट्स देखें तो वो भी काफी पॉजिटिव हो गई हैं कि आईनी तरमीम हो जाएगी। बिलावल साहब और मुस्लिम लीग नून और तमाम तर सियासी जमातें जो हुकूमत में, वो सब तो इसकी हिमायती हैं कि इसको फौरन से होना चाहिए। अपोजिशन इसके अगेंस्ट है और फिर अपोजिशन की के भी जो हालात है सबके सामने। लेकिन इस टाइम पे वकला बरादरी का जो एहतजाज इसके खिलाफ हो रहा है, और वकला चट्टा साहब जी सर, हमने आईनी अदालत का तो वैसे तो हमने पूरा का पूरा जो ये मुसवदा था इसको रिजेक्ट किया था। हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन, इस्लामाबाद बार काउंसिल ने ऑल पाकिस्तान लॉयर कन्वेंशन इस्लामाबाद में किया, जिसमें हमने इसको रिजेक्ट किया। अब जहां तक मौलाना साहब का तल्लक है, मौलाना साहब भी हमारे ही उस स्टांस पे हैं कि आईनी कोर्ट नहीं होनी चाहिए। अगर हो तो एक आईनी बेंच बना दिया जाए सुप्रीम कोर्ट में, और नीचे जो हाई कोर्ट्स हैं उनके अंदर भी 5-5 जजेस और तैनात कर दे और वो कॉन्स्टिट्यूशन मैटर देखे। हाँ, एक चीज के ऊपर अब जहां पे इन्होंने ये एक हमसे और बाकी अवाम से अप्रिसिएशन लिया कि इतनी बड़ी इन्होंने शंघाई तंजीम का जो इजलास यहाँ पे हुआ उसकी मेजबानी की, उसके आप जो मेला फाइडी है कि आपने पूरे पिंडी इस्लामाबाद को कार्डन ऑफ किया हुआ है कि जो आप बाय होकर क्रोक इलीगल जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो कॉन्स्टिट्यूशन का स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा, जैसे आप वो तरमीम ला रहे हैं इसलिए कि आपने लोगों को यहाँ पे रास्ते ब्लॉक किए हुए हैं, लोगों को आपने बिल्कुल कार्डन ऑफ किया हुआ है, तो ये बिल्कुल मेलाफाइडी पे मबनी, हम तो इसको अपोज कर रहे हैं। अब मौलाना साहब का इशू ये नहीं है, मौलाना साहब भी आईनी कोर्ट के हक में नहीं है, ये मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ। हमारी गुफ्तगू भी उनसे है, हमारे जो वहां पे जिम्मेदारान लोग हैं उनसे हमारी अपनी भी गुफ्तगू है, मेरी जाती तौर पे भी। सवाल है कि अब एक नया ये मेला फाइडी करना चाह रहे हैं कि मंसूर अली शाह को किसी तरीके से बाईपास करना चाह रहे हैं। वो जो पैनल ऑफ जजेस देना चाह रहे हैं, ये 1996 सुप्रीम कोर्ट है, अल जिहाद ट्रस्ट वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, उस जजमेंट के खिलाफ है। ये आर्टिकल 175 सब आर्टिकल 1 और सब आर्टिकल 3 के खिलाफ है। हम तो इसको कैटेगोरिकली अपोज भी करते हैं और इसको कंडेम भी करते हैं, और ऐसा नहीं होना चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशन एक वफाक की अलामत है। वकला पूरे पाकिस्तान की बार एसोसिएशन, बार काउंसिल अपोज कर रही है, पीटीए अपोज कर रही है, इसके अलावा और भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो इसको अपोज कर रही है, और सिविल सोसाइटी भी इसको अपोज कर रही है कि एक मुत्तफिका इन्हें इसके साथ छेड़छाड़ नहीं होना चाहिए। जी जो सर, लेकिन आर्टिकल 63 को कलअदम करने के बाद जिस तरह से अब तमाम तर मेंबर्स के पास राइट आ गया कि वो चाहे तो पार्टी की मर्जी के खिलाफ वोट दे दें, और उनको ऑफर्स भी दी जा रही हैं, बातें भी हो रही हैं, और अब कहा जा रहा है हुकूमत की जानिब से भी कि मौलाना फजलुर रहमान की मदद के बगैर ही शायद ये जो है वो आईनी तरमीम को करा लिया जाए। तो अगर ऐसा हो गया जी, अगर ऐसा हो गया सर, तो फिर क्या
وکلا کا ریئیکشن ہوگا. ہم نے دیکھا کل جو آپ کی کنونشنز ہوئے اس میں بڑی سخت باتیں کی گئی ہیں اور کہا گیا کہ ہم ملک گیر احتجاج کریں گے, سڑکوں پہ نکل آئیں میں گے. کراچی میں موجود تھا, میں وہاں پہ موجود تھا. جی بالکل. چٹا صاحب بات یہ ہے کہ جو آرٹیکل 63A کا فیصلہ آیا ہے نا, اس کا جو بینچ ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت وہ انلیگل تھا, اس کے بعد بینچ بنانا انلیگل تھا, وہ فیصلہ بھی انکانسٹیٹیوشنل ہے. آپ اس کی بنیاد پہ اگر یہ فائدہ لے رہے کہ ہم لوگوں کو توڑ لیں گے تو ان کو کیا یقین ہے کہ ان کے اپنے لوگ بھی ان کو ووٹ دیں گے؟ اگر انہوں نے نہ دیے تو پھر کیا ہوگا؟ یہ تو وائس ورثہ بات ہے نا. لیکن اگر یہ پھر بھی بائی ہوک کر کروک کرتے ہیں تو ہم نے تو کل اعلان کر دیا کہ ہم تحریک چلائیں گے, ہم اس کو اپوز کریں گے. سر تحریک تو چلائیں گے, لیکن اب یہ تحریک اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آئینی ترمیم ہو جاتی ہے, صدر بھی دستخط کر دیتے ہیں, سینٹ سے بھی پاس ہو جاتی ہے, پھر آپ لوگوں کی تحریک کس قدر امپیکٹ فل رہے گی اس کے اوپر, اور کیا آپ کی تحریک سے ریورٹ ہو جائے گی؟ چٹا صاحب, پی سی او ختم ہوا ہے اس ملک میں, ایل ایف او ختم ہوا ہے اس ملک میں, آر سی او ختم ہوا ہے اس ملک میں. تحریکیں ٹائم لیتی ہیں, جدوجہد مانگتی ہے, وہ ہم کریں گے اور انشاءاللہ اس کو ریورس بھی کروائیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. بہت شکریہ. ریاست اعزاز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ تھے, اور مجھے جوائن کر رہے ہیں کرنل ریٹائرڈ عبدالرؤف سندھو صاحب. تھینک یو فار بینگ ہیئر سندھو صاحب. سندھو صاحب, پہلے بات کرتے ہیں ایس سی او کانفرنس پہ کہ جس طرح سے آج بھارتی وزیر خارجہ کا یہاں پہ آنا اور جاتے ہوئے بھی بڑا وہ تعریف کر کے گئے ہیں ہماری, کہ بڑا خیر مقدم کیا اور بڑا اچھا استقبال کیا ان کا. 11 ممالک کی یہاں پہ ایس سی او کانفرنس, واٹس یور ٹیک آن دیٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ پاکستان میں جو آئسولیشن تھی, ڈپلومیٹک آئسولیشن تھی, وہ ختم ہوئی. یہ 2017 میں کانفرنس ہوئی, اس کے بعد 2024 میں ہوئی, اور اتنا بڑا گیپ تھا اس میں. اور میں خود وہ دیکھ رہا تھا مناظر, جو میڈیا ہاؤس بنا ہے اس میں تمام ممالک کے میڈیا جو جرنلسٹ تھے وہ کمنٹس دے رہے تھے, اور انہوں نے ایکسیپٹ کیا کہ اتنی بڑی پازیٹیو آرگنائزیشن ہے, اتنے بہترین طریقے سے یہ کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے کہ ہر آدمی کا, جو جرنلسٹ آئے ہیں ان کا علیحدہ, جو ہیڈ آف اسٹیٹ آئے ہیں ان کا علیحدہ, باقی لوگوں کو ہر سطح پہ ان کا استقبال کیا جا رہا ہے. سب سے بڑی خوش آئند بات یہ ہے کہ پاکستان ایک آئسولیشن سے باہر نکل آیا. ایک سفارتی سر, لیکن اس سے پچھلی حکومت میں او آئی سی بھی تو ہوئی تھی, اس میں بھی بہت سے ممالک نے شرکت کی. او آئی سی اور ایس سی او میں بہت زمین آسمان کا فرق. او آئی سی ایک ڈیڈ ہارس ہے, او آئی سی کا ہمارا کوئی نہیں ہے. آپ یہ جو بات کر رہے تھے کشمیر کا, کشمیر میں پچھلی گورنمنٹ کا سٹانس کیا تھا, اس کو غور کرنا چاہیے. سٹانس یہ تھا کہ جب ورلڈ کپ جیت کے آئے تھے امریکہ کے ساتھ, اس وقت امریکہ کے ساتھ ورلڈ کپ جیت گیا, جی, جو عمران خان کے لفظ ہیں کہ میں نے ایک 92 میں ورلڈ کپ جیتا تھا, اور 2019 میں جب میں ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کر کے, اور اس وقت میں واپس جب آیا ہوں تو مجھے لگتا ہے میں ایک اور ڈپلومیٹ ورلڈ کپ جیت لیا. ٹھیک ہے. اور اس میں کیا کیا تھا, اس سے پہلے سب کو پتا تھا کہ انڈیا اپنے آئین میں امینڈمنٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. جو آئین کے اندر جو فیسیلیٹیشن تھی کشمیریوں کے لیے انہوں نے ختم کر دی, ان کا رائٹ ختم کر دیا, رائٹ اور پراپرٹی جو کشمیری کے بغیر کوئی پراپرٹی خرید نہیں سکتا تھا. جو بیسک سٹرکچر تھا آئین کا انہوں نے چینج کر لیا. ہم نے کیا کیا, ہم نے کوئی پروٹیسٹ نہیں کیا. ہم نے کہا ہم 2 گھنٹے آدھا گھنٹہ جمعے کے بعد مسجد کے سامنے کھڑے ہوں گے. 1 دن چلا, 2 دن چلا, کوئی پروٹیسٹ نہیں انڈیا کے ساتھ کیا. یہ سب ملی بھگت تھی. سر ان کے ساتھ سارے تعلقات مؤخر کر دیے, ہر قسم کے ٹائز ختم کیے, مزید پروٹیسٹ کیا کرنا تھا, جنگ تو نہیں کر لینی تھی ان کے ساتھ. یہ تو عمران خان کے لفظ جو آپ بول رہے ہیں, عمران خان نے کہا تھا کیا کر سکتے ہیں, میں اس کی کیا بولوں گا, آپ اسی کے لفظ بول رہے ہیں, تو اس کو یہ جواب دیا تھا جنگ نہیں کر سکتے, ایٹ لیسٹ پروٹیسٹ تو کر سکتے ہیں. سر پروٹیسٹ ہی تو کیا کہ ان سے تمام تعلقات مؤخر کر دیے, ان کے ساتھ کسی قسم کا تعلق نہیں رکھا, اور کہا جب تک اس کو ریورٹ نہیں کرتے ہو, جب تک واپس نہیں کریں گے فیصلہ, ہم آپ سے کسی قسم کے کوئی تعلقات نہیں رکھیں گے. اور وہ ہوتا رہا, یہ رکھے بھی نہیں گئے تعلقات. یہ سب جو تھا وہ اسی طرح کا جیسے دھوپ میں آدھا گھنٹہ کھڑے کرنے والا پروٹیسٹ ہوتا ہے نا, وہ پروٹیسٹ نہیں ہوتا. پروٹیسٹ ہوتا ہے کہ آپ سفارتی سطح پہ, وہ یہ سجیسٹ کیا کرنا چاہیے تھا اس ٹائم پہ, اس سائٹ پہ جتنے بھی آرگنائزیشن تھی, اقوام متحدہ تھا, باقی لوگ ہوتے ہیں, آپ نے خود مان کے آئے ہیں. میں کہتا ہوں کہ آپ اس کو بحث کا, آپ کہتے ہیں کہ کیا کرنا تھا, آپ خود مان کے آئے کہ ہم انڈیا کو اجازت دے دی, کر لو. اس میں بات بیک ڈور ڈپلومیسی, انڈیا نے ہم سے اجازت کیوں لینی تھی سر؟ آپ نے چلی, اگر جیسے ابھی آج شہباز شریف نے جس وقت قوم متحدہ میں کہا کہ کشمیر کا ایشو ختم نہیں ہوا, ہم اس پہ پروٹیسٹ کرتے ہیں کہ یہ ہمارا جو ہے نا ایک تصفیت طلب معاملہ ہے, اس کو ہم حل کرنا چاہتے ہیں, انٹرنیشنلی حل کرنا چاہتے ہیں. اس کو ریوائیو کیا, اس کو زندہ کیا. اس طرح یہ بھی کہہ سکتے ہیں, یہ تو ورلڈ کپ جیت کے آ گئے. آپ دیکھیں ایک سائڈ پہ بھی کنفرم ہے کہ جو انڈیا اور پاکستان کا
इंडिया में मोदी को बुला रहे थे इस बात के कि ये होना चाहिए। शाह महमूद कुरैशी ऑन रिकॉर्ड है कि अगर आपने बुलाया तो आपको दुनिया माफ़ करेंगे। शेर रशीद ने कैबिनेट में कहा कि अगर आपने मोदी को बुला लिया और कश्मीर इशू का उसके साथ लिंक हो गया तो आपके पास कोई जगह नहीं होगी। उसको हम सेटल चीज़ों को अनसेटल नहीं करना चाहते। वो चीज़ है कि उन्होंने सवाए धूप में प्रोटेस्ट करने के अलावा कुछ नहीं किया। ठीक है, आप उसको करेंगे तो अभी क्या है, आप क्या आज कश्मीर के डिस्प्यूट को नहीं मानते? हम मानते हैं, कश्मीर का डिस्प्यूट उधर ही है। ठीक है, उसको कोई नहीं, बल्कि उससे बेहतर उजागर हो रहा है, बेहतर तरीके से हो रहा है। इंडिया का आके पार्टिसिपेट करना, आप खुद कहते हैं कि इंडिया का एक हमारे साथ डेडलॉक था, नहीं आता। वो डेडलॉक जैसा भी था, आज अगर जो इंडियन जर्नलिस्ट हैं वो तारीफ कर रहे हैं कि जी आपने बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज किया है। जो वजीर खारजा है उसने भी पॉजिटिव रिपोर्ट्स दी है। उसने कहा कि हमने पाकिस्तान को इस सदारत के लिए हमने भी इसमें हिस्सा डाला, हमने कोशिश की कि बनना चाहिए। अगर इसमें रिलेशनशिप बेहतर होते हैं और पाकिस्तान और इंडिया के, और एक डिस्प्यूट को हम बैठ के ऑन टेबल हल कर सकते हैं, दिस इज मच बेटर वे। इनको करना चाहिए, यानी कि डायलॉग ही हल है और डायलॉग ही होना डायलॉग ही होने चाहिए और डायलॉग के बगैर हल नहीं हो सकता। डायलॉग के बगैर हल नहीं हो सकता। अब पाकिस्तान के अंदर एक आईनी तरमीम का इस टाइम पे बड़ा इशू बना हुआ है और आईनी तरमीम की इससे पहले भी कोशिश की गई, इतवार के दिन अरेंजमेंट्स किए गए थे बड़े स्पेशल, और सुबह के इजलास के बाद दोपहर का इजलास, शाम को सदर के दस्तखत और आईनी तरमीम की तैयारी थी। अनफॉर्चुनेटली नहीं हो सका और अब दोबारा से कोशिश की जा रही है। 18 तारीख का इजलास 3 बजे 3:30 बजे दोपहर रखा गया है और कहा जा रहा है कि उसके लिए उसके अंदर अब आईनी तरमीम जो हम चाह रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स वो हम कर लेंगे। आईनी तरमीम इस टाइम पे बहुत ज़रूरी है, मजबूरी भी है, ज़रूरी भी है। बिलावल भुट्टो साहब भी फरमा रहे हैं और फिर अब तो उस पर इतनी दलीलें दे रहे हैं कि ये आईनी तरमीम अवाम चाहती है कि ये हो और ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनने चाहिए, जबकि जितने भी कानून से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, मोस्ट ऑफ देम, मैं सब की बात नहीं कर रहा, मोस्ट ऑफ देम का ये ख्याल है, जिस तरह पूरी वकला तंजीमें हैं, तमाम तर बार एसोसिएशंस हैं, वो सब कह रहे हैं कि अगर आईनी तरमीम हुई तो हम उसके खिलाफ एहतजाज करेंगे। इस तरह भी हमें रियासत आज़ाद साहब ने भी ज्वाइन किया था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर हैं वो, और वो भी यही कह रहे थे कि हम लोग इसके खिलाफ प्रोटेस्ट करेंगे और फिर ये अगर हो भी गई, इसको मेलिफाइड इंटेंशन से कर भी लिया गया तो उसके बावजूद भी हम इसके खिलाफ जाएंगे जब तक रिवर्ट नहीं होगी, इसके अगेंस्ट स्टैंड रखेंगे। आप क्या समझते हैं सर ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स के बारे में? देखिए, आईनी तरमीम जो है वो एक पार्लियामेंट का हक है। आइन के मुताबिक वो तरमीम करना चाहें, 2/3 मेजॉरिटी के साथ तरमीम कर सकते हैं। कोई कोर्ट, कोई वकला उसको नहीं रोक सकता। आइन ये कहता है। ठीक है, अगर आइन से बालातर होकर कहेंगे हम प्रोटेस्ट करके इसको रिवर्स कर देंगे, वो भाई रिवर्स करने के लिए आफ्ताब जो जस्टिस इफ्तिखार के हक में एक मुहिम चली थी, ठीक है, वो वकला ने नहीं चलाई थी। ठीक है, जिन्होंने पैसे दिए थे उन्होंने चलाई थी। जिन्होंने इनको आगे किया था, उसके बाद कौन सी तहरीक चली है? लेकिन नाम तो वकला का ही लगा था ना, कोई वकला का नाम नहीं लगा था। नवाज शरीफ साहब भी कोट पहन के आए थे और उस दौर के अंदर वो वकला के सामने आ गए थे, खुद चलते रहे, मार्च करते रहे और कहते रहे कि मैं इनके साथ खड़ा हूं, ये वकला तहरीक है, और तब जाके सारा कुछ हुआ। वो वकला तहरीक, इसी तरह तहरीक को दुरुस्त कर लेना चाहिए। वकला की तहरीक नहीं थी, वो तहरीक जनक कियानी की थी। जनक कियानी ने उस तहरीक को चलवाया था। उसमें पीर पार्टी के मुनीर मलिक, एतजाज हसन, ये लीडर थे साहब। इनके जरिए वकला को अच्छे भले पैसे तकसीम हुए। ठीक है, इसमें कोई नहीं है। वो उस तहरीक के अलावा मुझे बताएं कि वकला की कौन सी तहरीक कामयाब हुई है। अभी जो पीटीआई के वकला है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, सिर्फ पीटीआई के। जो पीटीआई का विंग है वो प्रोटेस्ट कर रहा है। मुझे कोई और किसी सीनियर वकला का बता दें या क्या है, या वो जजेस जो कि इनको आगे इनिशिएट कर रहे हैं कि जी अगर ये तरमीम हो गई तो हमारा सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो एक बनी हुई है अथॉरिटी, कि एक मुझे हैरानगी हो रही है इनकी बात सुन के, एक जजमेंट का रेफरेंस दे रहे हैं। क्या जजमेंट आइन के आगे कोई खड़ी हो सकती है? आइन कहता है कि ये नहीं हो सकता, और एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है वो बिल्कुल बराबर नहीं है। आइन मुकद्दम है, आइन मुकद्दम है। डिसीजन जितने भी हैं ये अभी इसी वक्त 3-4 जजेस ने फैसला जो किया है। आप आइन की बात करें, ठीक है, जजमेंट की बात ना करें। जजमेंट की बात करके आप क्या कहना चाहते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट का जज कहता है वो मान जाएगा? सर वो तो कह रहे हैं कि वो गैर आईनी था, जो 63 का फैसला कलअदम करार दिया गया, गैर आईनी किया गया, गैर आईनी तरीके से किया गया, अपनी मर्जी के जजेस को चेंज करके जिसको बिठाया गया वो भी एक तरीका गैर आईनी था। ये कानूनदान बता, मैं बिल्कुल कहता हूँ गैर आईनी था जो बंदियाल ने किया था। बंदियाल ने एक आइन का बेड़ागर कर दिया। आइन के अंदर एक है, सर अभी की बात पूछ रहा हूँ जो अभी हुआ, मैं क्या उसी वो की बात कर रहा हूं। गैर आईनी था? मैं कहता हूं कि वो जो फैसला था वो गैर आईनी था। उस फैसले को खत्म करके आइन के मुताबिक वही रिस्टोर कर दिया गया। आइन ये कहता है कि आप अपना वोट दे सकते हैं मगर उसके बाद आपको सीट छोड़नी पड़ेगी। फिर आइन कहता है, उसमें यह कहा था, उसमें 2 फैसले हैं बंदियाल के। एक फैसला है परवेज इलाही को
چیف منسٹر بنانے کا، ایک فیصلہ جو کہ اس کو حمزہ کو اتارنے کا. ٹھیک ہے. اپنے کنٹرڈکشن ہے دونوں کے بندیال کے. ان دونوں فیصلوں کو رکھ لیں سامنے اور وکلا کو کہیں کہ آپ فیصلہ کر لیں. جو فیصلہ آپ آئین کو موم کی طرح موڑ دیتے ہیں اپنے فائدہ دینے کے لیے، ایک پارٹی کو، اسپیسیفک پارٹی کو فائدہ دینے کے لیے، وہ انہوں نے کیا. یہ تو انہوں نے آئین بحال کیا ہے. وہ جو آئین میں غیر ضروری ترمیم تھی اور غیر آئینی ترمیم تھی وہ ختم کیا. اس پھر یہی بحث ہوتی رہی. آپ ریفرنس مت دیں کسی کا، آپ آئین کی بات کریں. جب آئین میں واضح لکھا ہے کہ آپ کسی طرح بھی ایک بندے کو 2 سزا نہیں دے سکتے. ایک بندے نے ووٹ دیا ہے، اس نے غلط کام کیا ہے، اس کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا مگر وہ ڈی سیٹ ہو جائے گا. سر ویسے یہ زیادتی نہیں ہے پاکستان؟ یہ زیادتی کے آئین تھا. آپ انفارچونیٹلی آپ بندیال نے آئین کا بیڑا کر کیا، اس کا آپ مانتے نہیں ہیں. سر ایک ویسے ایک سوال ہے، میں اسی سوال کا جواب دے رہا ہوں آپ کو کہ آئین تھا، آئین کہتا تھا جو بندیال نے فیصلہ کیا تھا وہ غیر آئینی تھا. اس نے اسی طرح کا فیصلہ ہے جس طرح کے 8 ججز نے کر دیا. ابھی کیوں امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا؟ جو رات کو 12 بجے عدالت کھول کے اور جو کچھ کیا گیا تھا وہ آئینی تھا. وہ جو آئینی تھا وہ کیوں بندیال صاحب کچھ کام آئینی اور کچھ غیر آئینی کرتے تھے. میں کہتا ہوں کہ وہ بھی غیر آئینی ہوگا، سب کچھ ہے. وہ بھی غیر آئینی تھا، وہ بھی غیر آئینی. میں کہتا ہوں کہ اب جو یہ ترمیم ہونے جا رہی ہے، بحث ہو رہی ہے 63A کی. میں کہتا ہوں کہ جو بندیال نے، آپ کائنڈلی اینکر ہیں، پڑھے لکھے ہیں، آپ عبور حاصل ہے آپ کا. آئین کے اندر لکھا تھا کہ آپ اگر ووٹ دیں گے کاؤنٹ ہوگا. آئین میں لکھا تھا. بندیال نے کہا نہیں، وہ ووٹ بھی کاؤنٹ ہوتا ہے جس کے آخر کاؤنٹ ہے جسٹس منیب. انہوں نے آئین کا بیڑگر کر دیا. سر میری اب اصل میں آپ حکومتی ریپرزینٹیو نہیں ہے تو میری آپ سے اس بات پہ اتنی لمبی بحث بنتی نہیں ہے کہ میں آپ سے یہ بھی کہوں کہ اگر آئین میں لکھا تھا کہ 3 ماہ میں الیکشن ہونے چاہیے تھے تو کیوں نہیں ہوئے. وہ بھی آپ کے سامنے. یہاں پہ آئین میں لکھی بہت سی باتیں ہیں جو ہمیں نظر پریکٹیکلی ہوتی نظر نہیں آتی. وہ ایک ڈیسیژن تھا، اس کا ذاتی سپورٹ کرنے کے لیے ڈیسیژن تھا. آئین کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا کہ الیکشن ہونے چاہیے. الیکشن میں تو یہ بھی لکھا ہے نا کہ آپ 3 دن تک فیصلہ کریں کہ ودن 3 days آپ جوائن کر لیں کسی پارٹی کو. وہ سپریم کورٹ کہتا ہے 15 دن میں جوائن کر لو. یہ بھی تو غیر آئینی ہے نا. جب اس کو درست کریں گے تو کہیں گے جی غلط ہو گیا. بھائی جو آئین کہتا ہے اس کو تو فالو کر لو. آپ کیوں کوئی ڈیسیژن آئین کو چینج نہیں کر سکتا. سپریم کورٹ کا کوئی بھی فل کورٹ بھی نہیں چینج کر سکتی آئین کو. آئین کو مان لیں، آگے چل پڑے، آپ کو کوئی چیز مسئلہ نہیں بنے گا. آپ کہتے ہیں جی چلو ہم تو آپس میں بحث نہیں کرتے پر آئین تو ہم مانتے ہیں نا سارے. آئین کو وکلا کہتے ہیں جی ہم ترمیم نہیں کرنے دیں گے. یہ کون سا مسئلہ ہے پاکستان کا کہ آئین میں ترمیم پارلیمنٹ کا حق ہے. ان کے پاس 2/3 میجارٹی ہوگی، ہو جائے گی. نہیں ہو میجارٹی، جہاں پچھلی دفعہ انہوں نے کوشش کی. یار اس وقت نہ جنرل فیض ہے نہ کرنل لیاقت ہے. جو آپ کو عمران خان کے ووٹ پورے کرتا تھا، جو طریقے بنتی تھی، جو اپنا بجٹ پاس ہوتا تھا وہ کرنل لیاقت کرتا تھا. تو سر اب کون بیٹھے جنہوں نے ان کے ووٹ پورے کیے؟ اسی لیے دیکھیں نا، ان کو 47 پہ بٹھانے والے لوگ کون ہیں؟ اسی لیے ابھی اب جو لوگ بیٹھے ہیں ان کے نام لیں، ان کا بتائیں انہوں نے کیسے مینج کیا. اسی لیے فیصلہ نہیں ہو پا رہا. 2 مہینے سے بحث ہو رہی ہے، آپس میں سیاسی لوگ بحث کر رہے ہیں. آپ سیاسی لوگوں کی بحث کو کہتے ہیں غلط ہے. وہی آپس میں نہیں ہوگا. فرض کریں مولانا جو انہوں نے بات کی ہے کہ مولانا نے ایگری کیا ہے کہ آئینی کورٹ بننی چاہیے، ایگری کیا ہے. اور نہیں کیا تو وہ کورٹ میں کہہ دیں کہ نہیں کیا. ابھی تک انہوں نے ایگری نہیں کیا سر. آئینی عدالت کے قیام پہ ابھی ریاست آزاد صاحب بھی موجود تھے، ان کا ان کے ساتھ متواتر رابطہ، وہ بتا رہے ہیں انہوں نے ایگری نہیں کیا. بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا دیا گیا مسودہ جو ہے اس کے مطابق اگر ہوگا، میرا دیا گیا مسودہ، تو پھر اس کے اوپر بات ہوگی. مولانا نے کہا کہ ہم آئینی ترمیم کے حق میں ہیں لیکن وہ ترمیم کا مسودہ میرے مطابق، ہمارے مطابق ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں کسی کے مطابق ہو. چلو ہم مان لیتے ہیں کسی کے مطابق ہو. اس کا مطلب ہے کہ جو پی ٹی آئی کے موافق ہوگا، جو مولانا کریں گے وہ ان کا قبول ہے. وہ مولانا پی ٹی آئی کے موافق کریں گے جو کریں. میں کہتا ہوں آپ جو کہتے ہیں نا کہ میری بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا میری بات ہوئی ہے، وہ مولانا نہیں مان رہے. اگر مولانا ان کے مطابق ترمیم کرنا چاہیں گے وہ ترمیم حلال ہے. جو مولانا جو ترمیم نہیں کریں گے تو مولانا صاحب ڈیزل ہے. پھر نہیں کریں گے مولانا ڈیزل ہے. ڈیزل کا نعرہ لگے گا ڈیزل ہے ڈیزل ہے. ابھی لگے گا. ابھی آج عمران خان کے ساتھیوں کو گالی پڑ رہی ہے کہ نہیں پڑ رہی؟ یہ وقت دور نہیں ہے. جنہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، جنہوں نے پریس کانفرنس جو سیاسی کمیٹی ہے اس کو گالیاں پڑ رہی ہیں، وہی ٹویٹر پہ وہی لوگ گالیاں نکال رہے ہیں. یہ وقت دور نہیں ہے جب سب کو گالیاں پڑ رہی ہیں. ٹویٹر تو پاکستان میں بین ہے، آپ کیسے ٹویٹر کی بات کر رہے ہیں؟ میں کہتا ہوں کہ جو پڑھ رہی ہے نا اس گالیاں تو سن سکتے ہیں نا. آپ بھی سن سکتے ہیں، میں بھی سن سکتا ہوں. وی پی این یوز کر کے. ہاں آپ سن سکتے ہیں، سارا کچھ سن سکتے ہیں. آپ کو کہیں تو میں آپ کو دے سکتا ہوں. وی پی این کے تھرو یوز کریں گے. میں کہتا ہوں وہ بھی بتا سکتے ہیں کہ انہوں نے پوسٹ کی تھی، انہوں نے کہا صبر کریں، یہ گالیاں آگے تک چلیں گی، آئیں گی. یہ دیکھیں یہ اللہ کا قانون ہے. لاٹھی بے اوقات ہے، وقت لگتا ہے. مولانا ڈیزل سے مولانا صاحب ہو گئے.
मौलाना साहब से अभी मोहतरम मौलाना हो गए, अभी मौलाना जो कहेंगे हम करेंगे। ये किसके बयान है? एक ही बंदे के, एक ही बंदे के बयान है, एक ही पार्टी के। नवाज शरीफ साहब के और जरदारी साहब के आपस में बयान बताइएगा सर। वो तो थे ना, तो आपको याद नहीं होंगे? नहीं, याद है, बताइएगा। उन्होंने 2006 में एक एग्रीमेंट साइन किया सर, उसके बाद के बयान बता दें। मैं कहता हूं उसके बाद के बयान जो दिए थे वो रोज क्रिटिसाइज करते हैं, और वो करते हैं कि जनाब कौन criticize करता है सर? पीटीआई वाले अच्छा। रोजाना क्रिटिसाइज करते हैं, मगर अपना नहीं ख्याल करते ना। अगर वो कहें सर थोड़ी मेरी आपसे गुजारिश होगी, क्योंकि आज असल में आप इस टाइम पे सोलो गेस्ट है, तो आप थोड़ी बैलेंस्ड बात करेंगे तो मुझे बार बार आपको बात में चीजें याद नहीं करानी पड़ेगी। आप इमरान खान पे तनकीद भी करें और वक्त हुकूमत वक्त पे तनकीद भी करें, इनकी बुरी बातें भी बताएं, उनकी भी बताएं। आप ना बैलेंस रखेंगे तो बात बड़ी ना बैलेंस चाहिए, इस वक्त आइन के मुताबिक बात चाहिए। सर आइन के मुताबिक इस मुल्क में क्या हो रहा है आप मुझे ये बता दें। मैं कहता हूं कि देखें, अगर कोई पहले तरमीम की बात कर रहे हैं कि तरमीम होनी चाहिए कि सर आइन के मुताबिक अभी क्या चल रहा है ये बताएं। मैं कहता हूं कि मैं आइन की बात करने लगा हूं, आप मुझे करने तो देना जी प्लीज। आप कहते हैं कि मैं तरमीम नहीं होने दूंगा, और भाई आइन कहता है कर सकती पार्लियामेंट, पर कंडीशन लगाती है 2/3 मेजॉरिटी होनी चाहिए। पहले ये तो बहस कर लो कि होनी चाहिए, बिल्कुल ऐसी वो कहते हैं, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। मौलाना फजल रहमान, ये अगर पहले ही उनके पास 2/3 मेजॉरिटी होती तो आज डिस्कशन ना हो रही होती, हो चुका होता। कर लेते, ठीक है ना। अगर नहीं हुई तो कोई बात नहीं, दोबारा हो जाएगी, अभी नहीं होगी अगली दफा हो जाएगी। तरमीम पे बहस करना, पार्टियों की मीटिंग करना जायज है, बिल्कुल जायज है। सर असल में आप क्या समझ रहे हैं कि ये हुकूमत को इस टाइम प्रॉब्लम क्या आ रही है? रियासत आज़ाद साहब ने तो जिक्र कर दिया कि आने वाले चीफ जस्टिस साहब से बड़ी तकलीफ है हुकूमत वक्त को, और वो समझते हैं कि मंसूर अली शाह साहब आएंगे तो कुछ ऐसे फैसले, कुछ ऐसे केसेस खोल देंगे। 8 अक्टूबर का चूंकि जो इलेक्शन था उसमें रिगिंग हुई या जो मामला भी हुए, वो भी एक बड़ा केस है जो आज तक पेंडिंग है, उसको कोई नहीं खोल सका। और ऐसे लगता है ऐसी चीजें शायद खुलेंगी। ये वो व्यूज हैं जो उनके थे, मैंने आपसे शेयर किए हैं, आप कमेंट मैं तो कहता हूं कि ये सब कंट्रोवर्शियल बनाने में ये इन इमरान खान का और उनके वकला का हाथ है। अगर जैसे मंसूर शाह के मतलब ये नहीं कहते कि हमारा जज आ जाएगा, हम ये खोल देगा, ये कर देगा, ये बयानात ना होते। जस्टिस मंसूर शाह एक आइन के मुताबिक फैसले करने वाला जज है, उन्होंने अपना जज कह के कंट्रोवर्शियल कर दिया, खुद कर दिया। सर वो कहते भी रहेंगे तो मंसूर शाह साहब को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नहीं पड़ेगा। हुकूमत क्यों घबरा रही है? नहीं, कोई नहीं घबरा रही। आप एक बंदे को कंट्रोवर्शियल कर दें, आप कहेंगे हमारा जज आ रहा है, 12 के बाद हमारा जज आ जाएगा, और भाई हमारा जज आ जाएगा, इसका मतलब है कि बाकी इधर एहतियात कर दो। तो इसका मतलब है कि हुकूमत सब कुछ तब्दील करेगी, सारे कानून आइनों कानून रूल चेंज करेगी किसी भी तरह, लेकिन उसको नहीं लगाएगी। हम कहते हैं कि भाई कंट्रोवर्शियल किसने बनाया? इमरान खान ने बनाया। हम कहते हैं रियासत साहब बात कर रहे हैं, उन्होंने इसको कंट्रोवर्शियल बना दिया कि वो खोल लेगा। कैसे? आपको कैसे पता वो खोल लेगा? वो जज है यार, वो वकील नहीं है जो इन वकीलों के कहने पे लग जाएगा। सर 6 जजेस ने खत लिखा था सुप्रीम कोर्ट को और कहा था कि हमसे जबरदस्ती फैसले कराने के लिए प्रेशराइज किया जाता है और हमारे साथ हमें टॉर्चर किया जाता है। आइन क्या कहता है कि उन जज की बात तो सुनो, आज तक वो केस सामने नहीं आया। आप किस आइन की बातें कर रहे हैं? उन जजेस की बात करो जो 1 साल पहले के वाकयात को 1 साल कर रहे हैं। 1 साल पहले क्यों सोए हुए थे? उन्होंने खत लिखा था जस्टिस बंदयाल को, वो खत दोबारा रिपीट क्यों किया? कभी आप भी गौर कर ले। अगर वो खत अगर जस्टिस बंदयाल को चला गया, उसमें जस्टिस बंदयाल ने कहा ठीक है हम इसको सेटल कर लेंगे, वो भाई उस वक्त जनरल कियानी ने क्यों विड्रॉ किया? जब लिखा था बंदयाल को रिसीव हो गया जनरल कियानी साहब, जस्टिस कियानी साहब, ठीक है। उन्होंने जब जो थे, देखो उनमें से 3 तो 4 जजेस ऐसे हैं जिनके खिलाफ रेफरेंस मौजूद है, ठीक है, और 6 जजों में 1 साल पुराने वाकयात के ऊपर उन्होंने खत लिखा। यार सबसे बड़ी कॉन्स्पिरेसी तो ये है कि जो जज ने एक जस्टिस बंदयाल को खत लिखा, वो जस्टिस काजी है उसको रिपीट कर दिया। ठीक भाई रिपीट क्यों कर रहे हो? काजी साहब भी उसको टेक अप कर लेते, कर लिया, फिर क्या किया? उसके बाद मेंबर नहीं अवेलेबल होते क्योंकि छुट्टियों पे चले जाते हैं, क्योंकि सब कहते हैं कि जी अवेलेबल नहीं है। यानी उनकी छुट्टी करना बहुत जरूरी है, ये केस इतना जी बिल्कुल, जस्टिस मंसूर की छुट्टी करना बहुत जरूरी है। सर इस टाइम पे ईरान और इसराइल जो मामला चल रहे हैं, हमास हिज़्बुल्लाह और इसराइल के, मैं थोड़ा सा उस पर आपसे बात करना चाहूंगा कि इस टाइम पे कहा जा रहा है कि इसराइल के पास फिजाई दिफा के लिए जो है वो इस्तेमाल होने वाले जो मिसाइल्स है, चूंकि उनका आयरन डोम जो है उसके अंदर एंटी मिसाइल टेक्नोलॉजी जिस तरह उन्होंने लगाई हुई है, उनकी मिसाइल्स कम होते जा रहे हैं। हिज़्बुल्लाह और हमास जो है वो अटैक किए जा रहे हैं और इसराइल के पास अपने मिसाइल्स कम हो रहे हैं टू डिफेंड देयर कंट्री। और बड़ी अच्छी खबरें आ रही हैं जो इस फ्रंट पे, बहुत अच्छी खबरें आ रही हैं। सबसे अच्छी खबर मैं देखता हूँ, ये पिछले 2 दिन में अमेरिका में बहुत प्रोटेस्ट हुए हैं। अमेरिका स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लोगों ने प्रोटेस्ट किया है जाके इन फेवर ऑफ दी फलस्तीन, ठीक है। ये एक गुड साइन, हेल्दी साइन है कि एटलीस्ट यूरोप में पहले प्रोटेस्ट हुए थे, अमेरिका में कम हुए, अभी अमेरिका में हो रहे हैं। एक अवेयरनेस पैदा हो रही है।
اس کانفرنس میں بھی فلسطین کو سپورٹ کیا گیا. اس میں بھی ایک ریزولوشن میں ایک کلاس ڈالی گئی ہے کہ اسرائیل کو بند کرنا چاہیے. لیکن یہ آوازیں جب اٹھیں گی تو ڈیفینیٹلی. اور پھر دوسری بات ہے کہ جو گوریلا وار ہوتی ہے, جو نیچرلی ایک ہیجمنی تھی اسرائیل کو, وہ ایسا ایسا ختم ہو رہی ہے. امریکہ میں بھی یہ ایک تنظیم بنی ہے جو کرسچینٹی کے اوپر بیس کرتی ہے. انہوں نے ڈیمانڈ کیا ہے کہ جی آپ اسرائیل کو دفاعی تعاون بند کریں. اس میں اوپر خط لکھے گئے ہیں. امریکہ نے 2 خط لکھے ہیں. لیکن امریکہ نے 1 مہینے کا ٹائم دے دیا ان کو کہ 1 مہینے کے اندر اندر آپ نے جو کرنا کر لو, اس کے بعد ہم آپ کی ایڈ کم کریں گے. یعنی مجھے تو سمجھ یہ آتی ہے کہ امریکہ نے اس کو 1 مہینے کا کہا ہے کہ 1 مہینے کے اندر اندر ڈو دا جاب ڈن کرنی ہے آپ کو 1 مہینے کے اندر. جو کرنا چاہتے ہیں 1 ماہ کے اندر جلدی جلدی وائنڈ اپ کریں اور آگے چلیں. نہیں ماشاءاللہ آپ کا جو باہر کے لحاظ سے نا صحیح تجزیہ ہوتا ہے. پاکستان کے لحاظ میں ڈنڈی مارتے ہیں آپ, صرف ادھر ٹھیک کر رہے ہیں. سر میں ڈنڈی مارتا ہوں, امریکہ میں آپ میرے پہ الزام لگا رہے ہیں, اس بات کا آپ کو ثابت کرنی پڑے گی یہ بات, ورنہ آپ پہ جرمانہ عائد ہوگا. میں جرمانہ کر لیں گے. آپ میری بات سن لیں پہلے. امریکہ نے جتنا پریشر بلڈ اپ ہوا امریکہ نے اس کو انہوں نے واش اوے کر دیا. 1 مہینے کا ٹائم دے کے آپ بالکل 100% ہے کہ ان میں وہ جو بیان دیا اس کی ساری افیکٹونیس ختم ہو گئی. ٹھیک ہے, اگر امیجیٹ کرتے جیسے کہ لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں, جیسے کہ لوگ ود ان دی امریکن آرمی لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ یہ نہیں ہے چلے گا, اس کو آپ اس کو ودرا کریں سارا کچھ. اگر وہ مہینے کے بجائے کہتے ہیں کہ آپ ابھی فیصلہ کریں, ابھی جس میں ایکشن کرنا ہوتا ہے تو ابھی کرتا ہے نا. یہ کیا بات ہوئی 1 مہینے کا ٹائم دے رہے ہیں, مہینے میں سب کو مار لو اور ختم کرو تاکہ میری آپ کی رائے ایک ہے کیونکہ اس لیے کہ وہ بندے کا وہ زیادتی ہو رہی ہے حماس کے ساتھ, زیادتی ہو رہی ہے لبنان کے ساتھ, زیادتی ہو رہی ہے مسلمانوں کے ساتھ. مسلمانوں کو اتنے بے دردی سے وہ ہلاک کر رہے ہیں اور ان کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں. ان کو دنیا میں کوئی کہنے والا نہیں, کیونکہ امریکہ ان کو نہیں کہتا. ان کو یہ ایس سی او کانفرنس میں میں کہتا ہوں بڑی ہمت کی بات ہے ان کی. انہوں نے چائنا نے پہلی دفعہ اس کے قرارداد کے حق میں اپنا ووٹ دیا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. پہلے وہ کہتا ہے مگر ویسا کسی جگہ انہوں نے ووٹ نہیں دیا اگینسٹ امریکہ. تو اللہ کرے کہ اس طرح کی یہ کوشش ہوتی رہے, اور اس کوشش کو ہم چاہتے ہیں کہ یہ ان کی اللہ تعالیٰ مدد کرے, اپنی غیبی امداد سے مدد کرے ان کی. ان کے ساتھ بہت زیادتی ہو چکی ہے. ان کے بچوں کو, ان کے اسکولوں کو, ان کے ہاسپٹلس کو سب تباہ کر دیا امریکہ نے. تو اللہ کا بھی ایک نظام ہے, اللہ بھی ایک سسٹم ہے, وہ بھی انشاءاللہ جو مکافات عمل ہم بلیو کرتے ہیں کہ ہوگا. تو امریکہ کے ساتھ ود ان امریکہ ایک جو مجھے نظر آ رہی ہے ایک اسٹرینگتھن ہو رہا ہے, ایک آئیڈیا اسٹرینگتھن ہو رہا ہے. ایران کا جو اٹیک تھا سر, بڑی باتیں کی گئی. کہا گیا کہ ایران نے جو اٹیک کیا ہے, کریکرز چلا دیے ہیں, پلانٹ تھا, یہ ملے ہوئے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, اس طرح کی بہت سی افواہیں اڑتی رہیں. وہ ہے اس میں ایک میسج انٹرپٹ ہوا, پکڑا گیا, میسج پکڑا گیا جس میں کہ جی 2 گھنٹے بعد ہم یہ کریں گے. امریکن کو میسج ہے. تو اس کے اوپر کافی اسٹوریاں بلڈ اپ ہوئی ہیں, کیونکہ امریکہ نے تو یہ اٹیک ہونے سے پہلے ہی بریکنگ نیوز دے دی تھی, پوری دنیا کو بتا دیا تھا کہ ایران اٹیک کرے. اسرائیل کو بتا دیا تھا کہ آپ کے ساتھ یہ ہونے والا, تیار ہو جاؤ. وہ اس کے اوپر پھر آنکھیں. دوسری بات ہے کہ اس میں ایران کے اندر جو حملہ ہوا تھا وہ بھی اس میں بہت باتیں ہو رہی ہیں. بالکل ٹھیک ہے نا. اسماعیل ہنیہ صاحب کی جو شہادت جی ہاں, اس میں بہت باتیں ہو رہی ہیں, کیونکہ وہ ایک بلڈنگ سے دوسری بلڈنگ کا وہ ڈسٹینس تھا. ٹھیک ہے نا. تو اس میں آ کر باتیں ہوئی ہیں. ایران کا جس طرح یہ باتیں ہو رہی ہیں, اس میں امریکہ نے خود انفارم کیا, اس پہ اکنالج کیا امریکہ نے بھی اور اسرائیل نے بھی. کیونکہ اسرائیلی میڈیا کے مطابق, میں آپ سے تھوڑی سی خبر شیئر کرتا ہوں, اسرائیلی میڈیا کے مطابق جو اسرائیلی فوج نے ایرانی حملے سے متعلق تفصیلات تاحال جاری انہوں نے کوئی نہیں کی ہیں, لیکن جو لوکلز ہیں, جو ان کے شہری ہیں, 2500 اسرائیلیوں نے انشورنس کلیمز جمع کرائے ہیں, یعنی انشورنس کے دعوے جمع کرائے ہیں کہ ہمیں نقصانات ہوئے ہیں. اور اس کا تخمینہ جو بتایا جا رہا ہے وہ بھی اندازہ سامنے آیا ہے کہ تقریباً $53 ملین کا نقصان ہوا ہے اسرائیل میں, گھروں کو, لوگوں کی جو چیزیں تھیں, اور 2500 کے قریب اسرائیلیوں نے انشورنس کلیمز کی ہیں. نہیں, یہ میں اس کو اسٹرینگتھن کر رہا ہوں کہ جو حماس اور باقی جو گوریلا کاروائیاں کر رہے ہیں, جس طرح کا بمبارڈمنٹ کر رہے ہیں, اس سے اسرائیل کو بہت نقصان پہنچ رہا ہے. اس میں وہ ایک خوف پیدا ہو رہا ہے اسرائیل کے اندر. ٹھیک ہے, اس میں جو پناہ گاہیں چھوڑ کے باقی جگہ جا رہے ہیں, یہ زیادہ افیکٹو ہے. یہ جو آپ بات کریں کہ جب سے امریکہ نے, اسرائیل نے کہا کہ یہ اٹیک ہونا ہے, سب کو پتہ تھا ہونا ہے, اور اس پہ ٹی وی پہ دیکھا گیا کہ ہونا ہے, اس کے بعد انہوں نے کلیم کیا کہ ہم نے اس کو ہوا میں ہی بے اثر کر دیا. ٹھیک ہے نا, یہ کلیم کیا. ابھی اس کے بعد یہ جب اتنا کچھ ایران کر رہا ہے تو نیچرلی کمپنسیٹ تو ہونا چاہیے. اس میں آ کر ہمیں یہ جو سفر کر رہے ہیں نا, وہ حماس کر رہا ہے اور لبنان کر رہا ہے, حزب اللہ کر رہا ہے. حزب اللہ کر رہا ہے. کیونکہ جو حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ صاحب
تھے, اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں ہاں جی. درجات ان کے بلند کرے. اور اب کے جو حزب اللہ کے سربراہ ہیں نعیم قاسم صاحب, ہاں جی. نعیم قاسم صاحب نے کہا ہے کہ اسرائیل کو تکلیف پہنچائیں گے ہم, اور جہاں چاہیں اسرائیل پہ اٹیک کر سکتے ہیں. جی وہ کر رہے ہیں. They are attacking جو Israel. سب سے بڑی بات ہے, انہوں نے فزیکل اٹیک کیا. جی انہوں نے جو لبنان کا ہے اس میں کوئی 2-3 کلومیٹر اندر گئے ہیں, جی انہوں نے فائرنگ کیا, اسرائیل مارے ہیں. جی ٹھیک ہے نا, وہ نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا. اسی طرح اگر اللہ کرے حماس اور یہ کر کے لبنان جو ابھی اسرائیل ہمارے خیال سے تھک چکا ہے اور تھکنے کے بعد اپنا ایگزاسٹ کر چکا ہے, اپنے میزائل ایگزاسٹ کر سر, چکا لیکن ہے. جس طرح سے وہ انہوں نے پلان کی ہوتی ہیں چیزیں کئی ڈیکیڈز پہلے کی, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بھی از اٹ ا پارٹ آف پلان, یا ان کے پلان سے بڑھ کے کچھ چیزیں ہو گئی ہیں جو ان سے کنٹرول نہیں؟ اس کا جو جتنے بھی اسرائیل نے جنگیں لڑی ہیں وہ بہت شارٹ تھی, مطلب 5 days 7 days 13 days 14 days, اس سے بیانڈ نہیں گیا ہے. ٹھیک ہے, جتنے بھی جنگیں سپتمبر بھی ہے سب کچھ ہے, تو یہ پرلونگ ہو گئی ہے. جب جنگ پرلونگ ہوتی ہے تو اس میں پھر انجریز زیادہ ہوتی ہیں اس کو. ٹھیک ہے نا, وہ پھر آپ کا ذخائر بھی کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں, پھر آپ کے لوگ بھی بدل ہو جاتے ہیں, وہ بہت برا اثر ہوتا ہے اس دوران اگر کوئی ہوتا ہے. اللہ کرے کہ ایسا ہو جائے کہ امریکن وہ سپورٹ دینا بند کر دیں تو اسرائیل اپنے نیز پہ آ سکتا ہے اس وقت. اسرائیل اپنی نیز پہ آ سکتا ہے, اور دنیا کی اس ٹائم پہ جو ریزسٹنس آ رہی ہے وہ صرف حزب اللہ کی جانب سے, ایران کا بھی سم پارٹ آف ایران ہے جو ریزسٹنس ہے, اور جس کو چاہتے ہیں اسرائیل اور امریکہ کہ وہ ریزسٹنس ایران سے اگر ختم ہو جائے, جو ہمیں وہاں پہ پاسداران انقلاب کی ایک ریزسٹنس نظر آتی ہے, اور وہ ایرانی وہ لوگ جو کہ دوز ہو آر پیٹریٹس اور اپنے ملک کے لیے کھڑے ہیں, وہ ریزسٹنس ہے ایران کے اندر. باقی ایجنٹس انفارمرز تو بہت سارے وہاں پہ بھی موجود ہیں جنہوں نے پہلے ہی اطلاع دے دی تھی امریکہ کو کہ یہاں پہ اٹیک ہونے والا ہے. دونوں طرح جب ان کے پاس جو ادھر ہلاکت ہوتی ہے تو اس وقت بھی لوگوں نے. سر, ان نیئر فیوچر واٹ ڈو یو سیک, آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ ایران کس طرح سے ان چیزوں کو ٹیکل کرے گا؟ کیونکہ حزب اللہ اسٹرینتھن ہوتا جا رہا ہے, حزب اللہ کی سپورٹ بھی ایران کو موجود ہے, حماس کو بھی ایران کی سپورٹ موجود ہے, تو پھر یہ چیزیں اگر اسرائیل کے اگینسٹ جائیں گی. یہ ابھی کہیں نہیں کنفرم ہو رہا کہ جی ایران نے ان کو سپورٹ کیا ہے, ان کو ایسی کوئی ایسی کنفرمیشن کوئی نہیں ہے ایسی, وہ انڈیپینڈنٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ کر رہے ہیں, انہوں نے جو بھی کیا ہے ابھی اس سے اسرائیل بیک فٹ پہ آ رہا ہے, تو اللہ کرے کہ اس طرح ہو جائے. ابھی تک ویزیبل رپورٹڈ نہیں سپورٹ, ٹھیک ہے, جو کہ اب ورلڈ میڈیا میں کہیں نظر نہیں آتی. ٹھیک ہے, وہ ہوتا ہے جس وقت ایران کو, جیسے دنیا ابھی کہہ رہی ہے کہ حزب اللہ نے یہ اٹیک کر دیا یا حماس یہ کھڑا. حماس ابھی تک جو ان میں سب کچھ تباہ ہونے کے باوجود بھی کچھ نہ کچھ وہ آپ کو نظر آتا ہے, رپورٹ ہو رہا ہے میڈیا میں, پتہ لگ رہا ہے کہ جی ریزسٹنس شو ہو رہی ہے. وہ ٹوٹل ڈسٹرائڈ ہونے کے بعد, ٹھیک ہے, ان کی ٹوٹل ڈسٹرکشن ہے, اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو ہمت دی ہے. میرا خیال میں اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے, ہم دعا ہوتے ہیں, اور اسی میں پاکستان کی اسلام کی بھلائی ہے کہ جی یہ اسرائیل کا کسی طریقے سے کنٹرول ہو جائے, اس کو امریکہ کی ہیلپ ختم ہو جائے. یہ ود ان امریکہ کی طرف سے جو خبر آئی ہے سامنے وہ یہ ہے کہ جو انٹرسیپٹر میزائلز ہیں, جو انٹرسیپٹر میزائلوں کا ذخیرہ ہے, یعنی اگر آپ ناظرین آپ کو سمجھانے کے لیے بتاؤں, جو آئرن ڈوم میں آنے والے میزائل کو ہٹ کرنے کے لیے دوسرا میزائل لانچ کیا جاتا ہے, اس کو انٹرسیپٹ کیا جاتا ہے, اسے کہتے ہیں انٹرسیپٹر میزائل. اور یو ایس نے پیغام بھجوایا ہے اسرائیل کو کہ ہمارے پاس لامحدود سپلائی نہیں ہے انٹرسیپٹر میزائلز کی. سو جس سپیڈ پہ ہم آپ کو پہلے سپلائی کر رہے تھے, سمپل لفظوں میں کہتے دفاعی ہے آپ کا سسٹم دفاع کرنے کا, جو میزائلوں کو ہوا میں ہٹ کر سکتا ہے. جی, انہوں نے کہا کہ جو میزائلز آپ کو ہم سپلائی کر رہے تھے اس کو ہم سپلائی اس رفتار سے نہیں کر سکتے, بلکہ ہمیں اس کو ریڈیوس کرنا پڑے گا. ہم یوکرین کے اندر بھی دے رہے ہیں, آپ کو بھی دے رہے ہیں, سو ہمیں وی ہیو ٹو ریڈیوس دا سپلائی ہیئر. یہ بھی ایک بیڈ نیوز ہے اسرائیل کے لیے اور گڈ نیوز ہے. یہ بھی بہت اچھا ہے کہ جی ڈیفینسو میکانزم ان کا کمزور ہو رہا ہے. جو آپ کہہ رہے ہیں اس کا, جو ہم اس کو انالائز کریں تو ڈیفینسو میکانزم اسرائیل کا کمزور ہو رہا ہے. اس کے بعد دوسرا ہے یوکرین وار میں جو رشیا نے ابھی ریسنٹ سکسیس حاصل کی ہے, قبضہ کیا ہے دوسرے میں, ادھر بھی تو جو نقصان ہو رہا ہے امریکہ کو ہو رہا ہے. امریکہ کے اتنی بڑی سپلائی ہونے کے بعد وہ یوکرین ڈیفیٹ کر رہا ہے, مطلب پیچھے ہٹ رہا ہے. تو جب پیچھے ہٹ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے روس کامیاب ہو رہا ہے. اگر اللہ کرے ادھر سے روس یوکرین میں کامیاب ہوتا ہے, ادھر سے حماس اور ان کو کنٹرول کرنے میں ایک ٹیبل پہ بیٹھ جاتے ہیں سارے, کہ جی اسرائیل کو فورس کر دیتے ہیں کہ جی آپ سلامتی کونسل کی قرارداد مان لیں.
قراردادیں بہت پاس ہو چکی ہیں. بالکل, وہ تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے کہہ دیا, یو این کہتا رہا, ہر ایک سب نے کچھ blame ہوتا کر رہا, دیا, سب ہر نے ایک کہہ نے دیا, blame کر دیا. لیکن اسرائیل کسی طرف مان بھی نہیں رہا. اللہ کرے کہ جلدی آسانی ہو جائے اللہ مسلمانوں کے لیے, سب مسلمانوں دعا کے گو ہیں حال کہ پر اللہ بھی. تعالیٰ یہ سب ہمارے سب کو مسلمانوں کو بہت بڑی خوشی ملے گی اگر اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے انشاءاللہ. اور بہتر ہو جائے گا. بہت شکریہ کرن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, آپ سب کا دیکھنے کا بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو.